सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। कुछ लोग ये सोचते हैं कि मौलाना अगर हम नई भी नमाज पढ़ेंगे तो हम मुसलमान तो रहेंगे ना। ये बहुत बड़ी गलत फहमी है कि नमाज छोड़कर भी तो हम मुसलमान रहेंगे ना। याद रखना, नमाज छोड़कर आप मुसलमान तो रहेंगे। मैं बेनमाजी को काफिर कैसे कह सकता हूं? मेरी तो कोई हैसियत ही नहीं। जब हमारे बुजुर्गों ने नहीं कहा तो मैं भी नहीं कह सकता, क्योंकि हम बुजुर्गों के पाबंद हैं। और 14वीं सदी में तो हम खास तौर पर फिक्रे रजा के पाबंद हैं। हम उससे ना आगे जाते हैं ना पीछे जाते हैं, क्योंकि इमाम अहले सुन्नत ने 14 सदियों का इतने मजमुआ निचोड़ कर हमें पेश फरमाया। नमाज छोड़कर आप काफिर नहीं होते हनफी होने की वजह से, अहनाफ के फतवे की वजह से। लेकिन किसी का भी फतवा उठा के देख लो, नमाज छोड़कर अगर आप काफिर नहीं होते और यकीनन नहीं होते, लेकिन नमाज छोड़कर फिर आप जन्नती मुसलमान भी नहीं रह जाते। क्यों? मैं अहले इल्म की तवज्जो दुआएं लेने के लिए चाहता हूं कि अगर गलती करूंगा तो मेरी इस्लाह करेंगे। मैं बतौर सबक सुनाने के इनको अर्ज कर रहा हूं और आपको इबरत के लिए। आप नमाज छोड़ के काफिर नहीं होते, सही बात है, लेकिन जन्नती मुसलमान भी आप नहीं रह जाते। क्यों? क्योंकि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का फरमान मुतवातिर ये है कि जिसने जानबूझकर एक वक्त की नमाज छोड़ दिया उसका नाम जहन्नम के दरवाजे पे लिख दिया जाता है। जिस शख्स का नाम पूरी फैमिली के साथ रोजाना 5 मरतबा जहन्नम पे लिखा जा रहा है, जरा वो अपना अंदाजा करें कि अंदाजा उसकी हालत क्या होगी, उसकी कैफियत क्या होगी, उसका मामला क्या होगा। क्योंकि पूरा घर उसका बेनमाजी है, बच्चे बेनमाजी है। सुबह 5 बजे वो अपने बच्चे को स्कूल के लिए उठाता है, शाम को ट्यूशन के लिए जगाता है, लेकिन नमाज के लिए कितने लोग जगाते हैं? नमाज की अहमियत कितनों को पता है? नमाज चली जाए माथे पर जू नहीं रेंगती, कोई टेंशन नहीं, कुछ नहीं। अगर मोबाइल सिर्फ गुम नहीं हो, सिर्फ पानी में गिर जाए तो आदमी को खाना अच्छा नहीं लगता। मोबाइल की स्क्रीन अगर टूट जाए तो बच्चों को मारा जाता है कि तूने क्यों तोड़ दिया। आपसे पूछता हूं, कभी नमाज पर भी बच्चों को मारा है? जो कौम मोबाइल की स्क्रीन से ज्यादा अब नमाज को अहमियत न दे, फिर उस कौम की मुसलमानियत का एतबार कितना होगा, उसका दीन क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनो मेरे भाइयों, भिवंडी वालों, गिरदो नवाज से आने वालों, कुर्ब जवार से आने वालों, अपना भला चालो, अपना भला चालो। बहुत जबान दराज हो गए हो, कहते जन्नत हमारे बाप की है और ये और वो है। याद रखना, ये चरचर चलने वाली जबान कब्र में नहीं चलेगी, अल्लाह के यहाँ नहीं चलेगी। मौलवी को चुप कर सकते हो, मौला को खामोश नहीं कर सकते। उसके अपने फैसले, उसके अपने फैसले, वो दाना है। जब वो फैसला करेगा तो फरमाता है व तुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, तुम्हारी जबानों पर मुहर लगा देगा। अब तो हम देख रहे हैं, दुनियादार तो दुनियादार, दीनदार तबका भी जानबूझकर नमाज तर्क करता है और फिर माथे पर जू तक नहीं रेंगती, कानों पर कोई जू नहीं रेंगती, माथे पे शिकन नहीं आता। अल्लाह के बंदो, पूरे कुरान में 700 मरतबा नमाज का हुक्म आया है और अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिसकी नमाज नहीं उसका दीन में कोई हिस्सा नहीं। अल्लाह के रसूल फरमा रहे, जब रसूलुल्लाह पे ईमान लाए तो अल्लाह के रसूल फरमा रहे कि जिसकी नमाज नहीं उसका दीन में कोई हिस्सा नहीं। जब सैयदना फारूक आजम को जख्मी किया गया तो जख्मों से चूरते, पूरा खून से लहू लहान था बदन, और फिर भी नमाज पढ़ते थे। लोग कहते थे अमीरुल मोमिनीन, जिस्म से खून बहता है और आप नमाज पढ़ते। फरमाया क्या करूं? अल्लाह के हबीब ने फरमाया जिसकी नमाज नहीं उसका दीन में कोई हिस्सा नहीं। दीन से उसका हिस्सा उठा लिया गया है। जो नमाज नहीं पढ़ता, मुझे बताओ अब भी मुसलमान नमाज से कोसों दूर रहेगा? कितना वाज़ेह हुक्म आ चुका। अल्लाहु अकबर, नमाज पढ़ो, हय्या अलस सलाह, नमाज पढ़ो, क्या मिलेगा? हय्या अलल फलाह, कामयाबी मिलेगी।
گی، فلاح ملے گی۔ زمین کے اوپر کی کامیابی تمہارا مقدر، تعلیم کی کامیابی تمہارا مقدر، دولت کی کامیابی تمہارا مقدر، سیاست کی کامیابی تمہارا مقدر، سماج کی کامیابی تمہارا مقدر۔ ایک بار نمازی بن کے تو دیکھو۔ لیکن پھر کہتا ہوں نمازی بننا دنیا کے لیے نہیں بلکہ عبادت ہمیشہ اللہ کے لیے کرنا، کیونکہ جو عبادت صلے کے لیے کی جاتی ہے وہ تجارت تو ہوتی ہے، عبادت نہیں ہوتی۔ عبادت صرف یار کی رضا کے لیے ہوتی ہے، عبادت صرف یار کی خوشی کے لیے ہوتی ہے، عبادت صرف یار کے لیے ہوتی ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر وہ جنت سے بھی پرے ہو جاتا ہے، کہتا ہے جنت نہیں چاہیے، یار کی رضا چاہیے۔ یا پھر وہ یہ کہتا ہے میں نے جو کہا نا جنت نہیں چاہیے، یار کی رضا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کسی کو تکلیف ہو، یہ کیا کہہ دیا؟ میں نے کہا عشق کی وہ منزل آتی ہے تو بات آتی ہے۔ مولا کائنات کا فرمان ہے اگر قیامت میں اللہ مجھے اختیار دے گا یا جنت میں جائیے یا 2 رکعت نماز پڑھیے، تو فرماتے ہیں میں جنت پر نماز کو ترجیح دوں گا، کیونکہ جنت میں میری خوشی ہے، نماز میں میرے یار کی خوشی ہے، اور یار کی خوشی کروڑوں جنت پر فوقیت رکھتی ہے۔ بلکہ بزرگوں نے تو یہاں تک کہا، اب وہ نہیں کہوں گا، چلیے میں بات اپنی حدیث کی طرف آتے ہیں، حدیث پاک پڑھتے ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو شخص نماز چھوڑ دے اللہ تعالیٰ اس پر 12 مصیبتیں مسلط فرماتا ہے، 12 تکلیفیں۔ بے شمار کتابوں میں یہ حدیث لکھی ہوئی ہے، لیکن میں جہاں سے پڑھ رہا ہوں اس کو سرکار غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف ایک کتاب منسوب ہے غنیت الطالبین، میں وہاں سے اس کو پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے۔ اب ذرا توجہ، اور ایک بات یاد رکھنا، حضور نے کہہ دیا نا، یہی بات ہے، ایمان اپنا، آقا نے کہہ دیا مصیبت آئے گی آئے گی۔ حضور نے فرمایا بے نمازی کے لیے 12 مصیبتیں۔ اب میں جلدی جلدی اس کو پڑھتا ہوں، وقت میں جتنی گنجائش ہے، اور پھر اپنی بات پوری کرتا ہوں، لیکن سب دھیان سے سننا وہ 12 مصیبتیں جو نماز نہیں پڑھتے۔ اور آج کچھ فیصلہ کرنا۔ دیکھیے میرے بھائیوں، ایک وقت کی نماز کے لیے صرف 10 منٹ لگتے ہیں، بہت اطمینان سے پڑھو گے نا، یہ ہمارے مبلغین کے اور علماء کی طرح 10 منٹ لگتے ہیں۔ اب مجھ جیسے دیہاتی کی طرح پڑھو گے تو کچھ ٹائم اور بھی کم لگے گا۔ یہ لوگ بہت اطمینان سے پڑھتے ہیں تو 10 منٹ۔ 5 وقت کی نماز ہوتی کتنا وقت ہو گیا؟ 50 منٹ۔ اگر 50 منٹ دینے سے جہنم سے چھٹکارا مل رہا ہے، جنت میں داخلہ ہو رہا ہے، روزی میں برکت ہو رہی ہے، اللہ راضی ہو رہا ہے، 50 منٹ میں کیا لوگے؟ میرے بھائی 50 منٹ میں تو انسان اپنی پوری فیملی کو دعوت میں لے کر کے واپس بھی نہیں لا پاتا۔ 50 منٹ کا حال یہ ہے، لیکن 50 منٹ کہاں لے جا رہے ہیں آپ کو؟ سوچو، صرف 50 منٹ نکالنا ہے بس، اور ملنا کیا ہے؟ جنت۔ حضور نے کہہ دیا کامیابی، روزی میں برکت، عمر میں برکت، بیماری سے نجات، نحوستوں سے تکلیفوں سے نجات۔ کر کے دیکھو، جہاں رہو بس نماز کا وقت آ جائے تو نماز پڑھو، ٹرین میں، پلین میں، سفر میں، حضر میں، پکنک پر، گھر میں، جاؤ نماز مت چھوڑو۔ اگر اتنی تکلیف والا وقت آ جائے کہ بالکل نہیں پڑھ سکتے تو کم سے کم فرض پڑھ لو کسی بھی طرح، مگر پڑھ لو، چھوڑو مت۔ ایک وقت کی نماز کی اہمیت یہ ہے کہ اگر ایک وقت کی نماز آپ نے جان بوجھ کر چھوڑ دی، پھر قیامت تک بھی آپ پوری زندگی سجدے میں گزار دو گے تو وہ وقت پر ایک وقت جو نماز پڑھی جاتی ہے اس کی فضیلت کو پوری زندگی نہیں پہنچ سکتے۔ یہ نماز